अस्सलाम वालेकुम। हो सकता है कि बाज़ औक़ात हम माज़ी या मौजूदा हालात में अपनी ज़ाती ज़िंदगी या इर्द-गिर्द के माहौल में रूनुमा होने वाले हालात व वाक़यात जैसे कोई फ़ौतगी, नाकामी, नुकसान, मसला, बीमारी वग़ैरह की वजह से मायूसी महसूस करना शुरू कर दें। ये भी मुमकिन है कि कोई वाक़या ना हुआ हो, फिर भी हम इस कैफ़ियत में आ जाएँ। लेकिन आम तौर पर ये मायूसी आर्ज़ी होती है और हम कोशिश करके इस पर काबू पा लेते हैं। लेकिन हो सकता है कि बाज़ औक़ात मायूसी की ये कैफ़ियत शदीद हो जाए या ज़्यादा देर के लिए रहे और इसके साथ-साथ डिप्रेशन की दूसरी अलामात भी ज़ाहिर होना शुरू हो जाएँ, जैसे किसी काम में दिल ना लगना या लुत्फ़ ना आना, कमज़ोरी, सुस्ती, मनफ़ी ख़यालात, तवज्जो का ना होना, भूख या नींद का मुतासिर हो जाना, ज़ाती वक़्त या एतमाद की कमी या मुख्तलिफ़ किस्म की जिस्मानी और दूसरी अलामात। जब हम शदीद मायूसी वाली कैफ़ियत में जाते हैं तो हमें ये 3 काम करने के लिए कह सकती है, और यहाँ मैं ये ज़ोर देकर कहूँगा कि ये काम हमने किसी सूरत नहीं करने होते। पहला तो वो ये कह सकती है कि आप अपनी तालीम या काम छोड़ दें। दूसरा, वो हमें अपने ताल्लुकात को ख़त्म करने के लिए कह सकती है, और तीसरा ये कि अपनी ज़िंदगी को छोड़ने के लिए कह सकती है। यहाँ फिर मैं ये ज़ोर देकर दोहराऊँगा कि ये काम हमने किसी सूरत नहीं करने होते। उसकी वजह ये है कि ये तो एक वक्ती कैफ़ियत है, और इस दौरान में अगर हम ये काम कर देंगे तो अपने को या दूसरे को नुकसान पहुंचाएंगे, और हो सकता है कि अपने लिए और दूसरों के लिए सारी उम्र का पछतावा रह जाए। इस मायूसी वाली कैफ़ियत से निपटने के लिए चंद तजावीज़ हैं, उम्मीद है आप इन्हें मुफीद पाएंगे। सबसे पहली बात तो ये है कि आप फ़ैसला करें कि आप किस बात की वजह से मायूसी महसूस कर रहे हैं। आया आपके ज़हन में आ रहा है कि आपका मूड कभी बेहतर नहीं होगा, या आपके ताल्लुकात अच्छे नहीं हो सकेंगे, या आप ज़िंदगी के जो अहदाफ़ हैं या गोल्स हैं वो हासिल नहीं कर सकेंगे। अगर आप सोच रहे हैं कि आपका मूड कभी बेहतर नहीं होगा, तो अगर आप अपने मूड का रिकॉर्ड रखें सुबह शाम, तो आपको ये लगेगा कि कई दफ़ा आप बेहतर महसूस कर रहे होते हैं। इसके अलावा आपने माज़ी में भी कई दफ़ा डिप्रेशन या मायूसी महसूस की होगी, और आपने ये देखा होगा कि ये कुछ दिनों में या कुछ देर बाद बेहतर हो गई या ठीक हो गई। इसी तरीके से अभी जो आप मायूसी महसूस कर रहे हैं, ये भी एक वक्ती कैफ़ियत है, और आप जो है कोशिश करके और दूसरों की या प्रोफ़ेशनल हेल्प लेकर इसको बेहतर कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर हम कोशिश करते रहें तो हमारे ताल्लुकात बेहतर हो सकते हैं, और वक्ती नाकामियों के बाद हम कामयाबी हासिल कर सकते हैं। अगर कोई लंबा अरसा चलने वाली बीमारी हो या क्रॉनिक इलनेस हो, तो उसमें भी बेहतरी का इम्कान होता है। बाज़ औक़ात दवाइयों के साथ बंदा बेहतर हो जाता है, या ख़ुद ब खुद बेहतरी आना शुरू हो जाती है, या कोई नई दवाइयाँ ईजाद हो जाती हैं, या नई टेक्नोलॉजी आ जाती है। इसलिए उस सूरत में भी आप हिम्मत ना हारें। अगर कोई मुस्तकिल नुकसान हुआ है, जैसे कोई करीबी अज़ीज़ फ़ौत हो गया है, तो उस नुकसान के बारे में जो हमारे एहसासात हैं या फ़ीलिंग्स हैं, उन पे इज़हार करने की ज़रूरत है, और उस नुकसान के नतीजे में जो मसाइल या चैलेंजेस सामने आए हैं, उनसे निपटने की ज़रूरत है। हमें उन मसाइल या चैलेंजेस पे नज़र रखने की ज़रूरत है और हल करने की ज़रूरत है जो हमारे इख्तियार में हैं और जिनको हम बेहतर कर सकते हैं। हमें ये सोचने की ज़रूरत है कि ये जो हम मायूसी वाला रवैया इख्तियार कर रहे हैं, इसके फ़ायदे क्या हैं और नुकसान क्या हैं, और अगर हम पुरुमीद हो जाएंगे तो उसके हमें क्या क्या फ़ायदे होंगे। अगर आप खुशी और उम्मीद वाला रवैया अपनाएं, एज़ इफ़ यू आर हैप्पी एंड होपफुल, तो वो भी आपके मूड में खुशगवार तब्दीली ला सकता है। इसके साथ साथ आपको दूसरी जो सेहतमंदाना मसरूफ़ियात हैं, जैसे वर्जिश या लोगों से मिलना जुलना, वो भी बढ़ाने की ज़रूरत है। ख़्वाह आपका दिल ना करे कि आप कोई काम करें या वर्जिश करें या लोगों से मिलें। इस इम्कान को ज़हन में रखें कि हो सकता है
آپ کا دماغ جھوٹ بول رہا ہو یا آپ کو گمراہ کر رہا ہو، کیونکہ عموماً حقیقت اتنی خراب نہیں ہوتی جتنا ہمارا دماغ یا ہماری سوچ اس کو بنا دیتی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہماری سوچ میں کچھ غلطیاں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے ہمیں جو ہے حقیقت ضرورت سے زیادہ خراب نظر آ رہی ہوتی ہے۔ مثلاً ہمارا دماغ انہی باتوں پہ فوکس کر لیتا ہے، انہی باتوں پہ توجہ دیتا ہے جن کی زندگی میں کمی ہوتی ہے، اور نتیجتاً ہماری زندگی میں جو اچھی باتیں ہوتی ہیں ان کو ہم بھول جاتے ہیں، یا ہمارا دماغ چھوٹی چھوٹی باتوں کو بہت زیادہ اہمیت دے رہا ہوتا ہے، یا ہمارے پاس پورے شواہد نہیں ہوتے، پورے حقائق نہیں ہوتے، اور ہمارا دماغ جو ہے وہ لمبے لمبے بڑے بڑے منفی نتیجے نکال رہا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ہم ضرورت سے زیادہ ذمہ داری لے رہے ہوتے ہیں اور چیزوں کو ایکسٹریم میں دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یا ہم کامیاب ہیں یا ناکام ہیں، یا ہم اچھے ہیں یا برے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے بہت زیادہ سخت اصول ہوتے ہیں، یا شوڈس ہوتے ہیں، یا توقعات ہوتی ہیں جو جب پوری نہیں ہوتی اپنے سے، دوسروں سے یا دنیا سے، تو پھر ہم ڈسٹرب ہو جاتے ہیں یا مایوس ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارا دماغ یہ بھی کہتا ہے، چونکہ یہ جو تعلق ٹوٹا ہے اس کے بعد میں یہ جو مایوسی محسوس کر رہا ہوں یہ ہمیشہ رہے گی اور میں کبھی بھی بہتر نہیں ہو سکوں گا، تو اس کو ہم کہتے ہیں ایموشنل ریزننگ۔ اس کی کوئی حقیقی منطق نہیں ہوتی۔ آپ کا دماغ آپ کو یہ بھی بتا سکتا ہے کہ فلاں بندہ یا تعلق یا کام یا ڈگری آپ کی خوشی یا آپ کی سروائیول کے لیے ضروری ہے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ آپ کے پاس جب وہ تعلق نہیں بھی تھا یا ڈگری نہیں بھی تھی تو اس وقت بھی آپ خوشی محسوس کرتے تھے، اور کئی لوگوں کے پاس یہ چیزیں نہیں ہوتی، جیسے کہ ایک مخصوص اگر کام ہے تو وہ کام تو آپ ہی کر رہے ہیں نا، دوسرے لوگ تو نہیں کر رہے، تو دوسرے لوگ بھی تو خوشی محسوس کر رہے ہیں۔ تو اگر وہ کام چلا گیا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ بھی خوشی محسوس نہیں کر سکتے، تکلیف ہوتی ہے، بندے کو دکھ ہوتا ہے، لیکن مایوسی میں جانا جو ہے وہ مناسب نہیں ہے، اور مایوسی میں آپ اسی وقت جاتے ہیں جب آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو کام تھا یا یہ جو تعلق تھا یا یہ جو ہدف تھا یہ میری خوشی یا سروائیول کے لیے ضروری تھا۔ انسان کا دماغ اس کو اس کے ماضی میں رکھتا ہے یا اس کو اس کے مستقبل پہ رکھتا ہے، حالانکہ اس کی اصل زندگی یہ موجودہ لمحہ ہے جس میں کہ میں یا آپ سانس لے رہے ہیں۔ ماضی میں اگر کوئی اچھی بات ہے اور خوشی حاصل کرنی ہے تو آپ ماضی میں جائیں، یا کوئی سبق سیکھنا ہے تو آپ ماضی میں جائیں اور پھر موجودہ لمحے میں آ جائیں۔ اسی طریقے سے اگر آپ کا کوئی مستقبل کا منصوبہ ہے یا اس کے لیے پلاننگ کرنی ہے تو آپ مستقبل میں جائیں اور پھر آپ موجودہ لمحے میں آ جائیں۔ مایوسی بھی ہمیں مستقبل کے بارے میں ہو رہی ہوتی ہے۔ یہ ہم نے اپنے دماغ کو ٹرین کرنا ہے کہ ہم اس موجودہ لمحے میں اپنے دماغ کو کیسے رکھ سکتے ہیں اور اس سے خوشی اطمینان حاصل کر سکتے ہیں اور اس کو مفید یا تعمیری طور پر استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر آپ مایوسی محسوس کر رہے ہیں تو آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے کسی دوست یا خاندان کے فرد کے ساتھ جس پر آپ کو اعتماد ہے اس کے ساتھ بات کریں، اور اگر مایوسی زیادہ بڑھ جاتی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ڈپریشن یا کسی اور نفسیاتی عارضے کی علامات ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہیں تو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ کوئی پروفیشنل مدد لیں۔ آخر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ انسان کو زندگی میں حقیقی خوشی، اطمینان اور سکون اسی وقت ملتا ہے جب کہ اس کی زندگی کا کوئی واضح مقصد ہو۔ یہ مقصد آپ اپنے خاندان، بچوں، دوستوں، رشتہ داروں، کام، ملک اور مذہب کے لحاظ سے زندگی میں لا سکتے ہیں۔ آپ کا جو بھی مذہب ہے، جو بھی یقین ہے، وہ آپ کو مایوسی والی کیفیت میں جانے سے اور اس سے نکالنے میں بہت مددگار ہو سکتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آپ کو آئندہ بھی اس قسم کی ویڈیوز ملتی رہیں۔ بہت شکریہ۔